बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो रब्बुल आलमीन, और बेशुमार दुरूद व सलाम खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। चौधरी इफ्तिखार संधू आपको अपने डिजिटल चैनल किसान वर्ल्ड टीवी में खुश आमदीद कहता है। किसान दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का मौजू है, क्या जिप्सम वाकई कलराठे रकबों का इलाज है? कलर और खारे पानी का असल इलाज क्या है? इस पर हम आज आपसे गुफ्तगू करेंगे। किसान दोस्तों, प्यारे वतन पाकिस्तान की ज़मीनों में चूने यानी कैल्शियम कार्बोनेट की मिकदार बाकी दुनिया की ज़रई ज़मीनों की निस्बत सबसे ज़्यादा है। इसीलिए हमारी ज़रई ज़मीनों को साइंसदानों ने कैलकोरियस एल्काइन सॉइल्स का नाम दिया है। बल्कि यूँ कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि हमारी ज़रई ज़मीनों का असल मसला इसी चूने की ज़्यादती है। जिन ज़मीनों में चूने की मिकदार ज़्यादा होती है वो सख्त पक्के वट की ज़मीनें कहलाती हैं। ऐसी ज़मीनों में पानी जज़्ब करने की सलाहियत बहुत कम होती है। इन सख्त ज़मीनों में बत्तर महफूज रखने की सलाहियत भी बहुत कम होती है। ऐसी सख्त ज़मीनों में पौधों की जड़ें भी अच्छी तरह नहीं फैल सकती, बल्कि जड़ें ज़मीन से खुराकी अज्जा को सही तौर पर हासिल नहीं कर सकती। और सबसे बढ़कर नुकसान ये होता है कि ये ज़मीनें डाली गई फास्फोरसी खादों को नाहल पजीर पत्थर यानी कैल्शियम फास्फेट बनाकर ज़ाया कर देती हैं। अब किसान दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी सख्त ज़मीनों का इलाज कैसे किया जाए। हमारे मुल्क पाकिस्तान के अक्सर ज़रई माहिरीन इन कलराठी ज़मीनों का इलाज जिप्सम से करवा रहे हैं। कोई कहता है कि तौसा शरीफ का जिप्सम खराब ज़मीनों को बहाल करने के लिए ज़्यादा बेहतर है, कोई कहता है कि खुशाब का जिप्सम बेहतर है। हम ज़िला मुजफ्फरगढ़, सनावा, रहीम यार खान, लियाकतपुर और दुनियापुर ज़िला लोधरा के बहुत से काश्तकार भाइयों को जानते हैं जो साल हर साल से अपनी कलराठी ज़मीनों की बहाली के लिए ज़रई माहिरीन की सिफारिशात पर मनों और टनों के हिसाब से जिप्सम इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर इनके रकबे बहाल नहीं हो सके। फिर सवाल ये है कि क्या जिप्सम वाकई कलराठी ज़मीनों का इलाज है? हमारे नुक्ते नज़र से कलराठी ज़मीनों का इलाज जिप्सम से करवाना कीमियाई तौर पर दुरुस्त मालूम नहीं होता। पहली बात तो ये है कि जिप्सम एक पत्थर का नाम है। ये चाहे डलियों की सूरत में हो या पिसा हुआ, इसकी पानी में हल पजीरी ना होने के बराबर यानी सिर्फ 0.4% है। आप खुद तजर्बा कर लें। शीशे का बना हुआ एक साफ शफाफ गिलास लें, उसको साफ पानी से आधा भर लें। अब इसमें 1 चम्मच जिप्सम पाउडर डालें। जिप्सम को पानी में हल करने के लिए चम्मच को मुसलसल हिलाते रहें। 5-10 मिनट, आधा घंटा, 1 घंटा, 2 घंटे, बल्कि 6 घंटे तक भी मुसलसल हिलाने के बाद मुशाहदा करेंगे कि जिप्सम की ना होने की बराबर मिकदार ही पानी में हल हो पाई है। सवाल ये है कि जो केमिकल पानी में हल ही नहीं होता वो हमारी कलराठी ज़मीनों की इस्लाह कैसे कर सकता है? याद रहे कि मगरबी ममालिक की ज़रई ज़मीनें हमारी ज़मीनों के बिल्कुल बरअक्स हैं। मगरबी ममालिक में बारिशें सारा साल कसरत से होती रहती हैं। इन ज़मीनों के मसाम कसरत बारिश की वजह से बंद नहीं होते, बल्कि ज़रूरत से ज़्यादा ही खुल जाते हैं। यूं पौधों के ग़िज़ाई अज्जा और खादें पौधों की जड़ों से दूर ज़ेरे ज़मीन नीचे की तरफ बह जाते हैं। इस लीचन को रोकने के लिए मगरबी ममालिक के किसान चूना यानी कैल्शियम कार्बोनेट और जिप्सम यानी कैल्शियम सल्फेट मनों टनों के हिसाब से अपने खेतों में डालते हैं। यानी वही जिप्सम जिसे मगरबी ममालिक के किसान अपनी ज़मीनों के मसाम बंद करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसी जिप्सम से हमारे ज़रई माहिरीन हमारी ज़मीनों के बंद मसामों को खोलने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि हमारी ज़मीनों में पाया जाने वाला चूना यानी कैल्शियम कार्बोनेट और उनके इलाज के लिए डाला गया जिप्सम यानी कैल्शियम सल्फेट दोनों ही कैल्शियम के नमकियात हैं। जिप्सम को ज़मीन में डालने के बाद, खा ये डलों की शक्ल में हो या पाउडर की शक्ल में, जब आपाशी की जाती है तो ज़मीनी चूने के साथ कीमियाई अमल करके ये दोबारा कैल्शियम कार्बोनेट
اور جپسم ہی بنائے گا، یعنی چونے کا وجود اور مقدار برابر رہیں گے، جبکہ ہماری زمینوں میں موجود چونے یعنی کیلشیم کاربونیٹ کے وجود کو توڑے بغیر نہ تو زمین بحال ہو سکتی ہے اور نہ ہی اس کی پی ایچ کو کم کیا جا سکتا ہے۔ کسان دوستو، تیسری بات یہ ہے کہ ماہرین یہ سفارش کرتے ہیں کہ جپسم پاؤڈر کو زمین میں ڈال کر لمبے عرصے کے لیے متاثرہ کھیت میں پانی کھڑا رکھا جائے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایسا کرنے سے زمینی چونے کی کچھ مقدار جو ہے وہ پانی میں حل ہوتی بھی ہے اور یہ زمین میں ذرا نیچے چلی بھی جاتی ہے۔ ایسی زمینوں میں چھوٹی جڑوں والی فصلیں مثلا دھان، گندم وغیرہ کسی قدر کامیاب ہونے لگتی ہیں، وہ بھی 6-7 سال بعد جا کر۔ ہم سمجھتے ہیں کہ زمین بحال ہو گئی ہے، جبکہ ایسی زمینوں میں لمبی جڑوں والی فصلیں جیسے کہ کپاس بالکل بھی کامیاب نہیں ہوتی۔ جپسم کسی حد تک صرف کالے کلر کا علاج تو ہو سکتا ہے مگر سفید کلر کا ہرگز نہیں۔ پس ہماری زمینوں میں موجود چونے کے وجود کو ختم کیے بغیر نہ ہی زمینوں کو بحال کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی پی ایچ کو کم کیا جا سکتا ہے، اور جپسم اس بارے میں عملاً ناکام ثابت ہوا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کلراٹھی زمینوں کو قابل کاشت کیسے بنایا جائے؟ اس سوال کا 100% جواب ہے سالار ایگرو پرائیویٹ لمیٹڈ کی کورین ٹیکنالوجی کا شاہکار مارک 6 کھاد، جو گزشتہ 5 سال سے پاکستان بھر میں مکمل اعتماد کے ساتھ بطور زمینی اصلاح کار اور بطور پانی کے اصلاح کار استعمال ہو رہی ہے۔ یعنی ایک طرف تو یہ کھاد زمین میں موجود سفید کلر اور کالے کلر کا مکمل خاتمہ کرتی ہے اور دوسری طرف ٹیوب ویل کے نمکین، کھارے اور کڑوے پانی کو ٹریٹ کر کے ٹیوب ویل کے پانی کو نہری پانی میں اس کی خاصیت میں تبدیل کر دیتی ہے اور تمام فصلوں، سبزیوں اور باغات کی پیداوار میں 30 سے 40% تک اضافہ کر دیتی ہے۔ مارک 6 کھاد کے استعمال سے پاکستان کی کلراٹھی، بنجر اور ویران بے آباد زمینوں کو قابل کاشت بنانے کی امید پیدا ہو گئی ہے۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ زمین کی تیاری کے وقت 3 بیگ فی ایکڑ چھٹا کر دیں اور اگر فصل کاشت کر دی گئی ہو تو کسی بھی آبپاشی کے ساتھ فلڈ کر دیں، جس سے ایک طرف تو زمین میں موجود سفید اور سیاہ کلر کا خاتمہ ہو جائے گا اور دوسری طرف پیداوار میں 30 سے 40% اضافہ بھی ہو جائے گا اور ٹیوب ویل کا نمکین، کڑوا اور کھارا پانی بھی زمین اور فصلات کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ کسان دوستو، ضلع ننکانہ صاحب کے ایک فارمر کا رقبہ کلراٹھا تھا جہاں کوئی فصل نہیں اگتی تھی۔ اس نے اپنی زمینوں میں کبھی ہریالی نہیں دیکھی تھی۔ اس نے تجربے کے طور پر 1 ایکڑ میں 3 بیگ مارک 6 کھاد کا چھٹا دے کر زمین تیار کر کے برسیم کاشت کر دیا اور وہ یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ برسیم کی جرمینیشن 100% ہوئی اور برسیم کی لش گرین فصل کھیت میں لہلہاتے دیکھی گئی، جسے دیکھ کر پورا علاقہ دنگ رہ گیا۔ کسان بھائیوں، اگر آپ بھی اپنا کلراٹھا رقبہ آباد کرنا چاہتے ہیں تو جپسم پاؤڈر سے جان چھڑائیں اور اپنی غیر آباد زمینوں کو مارک 6 کھاد سے آباد کریں۔ مارک 6 کھاد 25 کلو گرام کی پیکنگ میں صرف 3000 روپے فی بیگ میں دستیاب ہے۔ منگوانے کے لیے آپ میرے واٹس ایپ نمبر 0322 6780 پر کسی بھی وقت رابطہ کر سکتے ہیں۔ کسان دوستو، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری افتخار سندھو کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، پیارے پاکستان۔